अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट सैयद असगर अली शाह। आज रमज़ान की 15 तारीख है। 15 रमज़ान है। 15 रोज़े गुजर चुके हैं। शब जुमेरात है। और आज रात जो मैं अपने मेहमान जिनको दावत दे रहा हूँ वो यहाँ बहावलपुर में मौजूद नहीं है। मैं अपना ये व्लॉग बैठा बहावलपुर में कर रहा हूँ और मेरे जो मेहमान हैं वो कराची में हैं। तो आज के जो हमारे कॉफ़ी विद कंसल्टेंट गेस्ट हैं वो कराची रियल एस्टेट का एक ऐसा चमकता दमकता सितारा है जो किसी तारीफ का मोहताज नहीं है। कराची रियल एस्टेट में उनका एक बड़ा नाम है और उन्होंने बहावलपुर डीएचए के साथ भी बहुत काम किया है। आज के हमारे मेहमान हैं जनाब मुजतबा खलील साहब। ये प्रॉपर्टी हब के नाम का अदारा कराची में चला रहे हैं, उसके सीईओ हैं और इनका बड़ा खूबसूरत ऑफिस कराची में है, खुद भी खूबसूरत हैं और इनकी एक बड़ी टीम जो है वो इस रियल एस्टेट के बड़े चीदा चीदा लोग इन्होंने चुन के अपने साथ बैठाए हुए हैं जो बड़े अच्छा काम करते हैं। ये खाली डीएचए के साथ काम नहीं करते, बहरिया टाउन में भी इनका काम है और कराची में बेशुमार प्रोजेक्ट्स हैं जिनको ये डील कर रहे हैं। इनके बारे में मशहूर है कि जिस प्रोजेक्ट में ये हाथ डालते हैं उस प्रोजेक्ट को बूस्ट करने में और उसको प्रोजेक्ट करने में, उसकी सेल में वो इनका नाम ही काफ़ी होता है। डीएचए बहावलपुर के साथ इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। बहुत शुरू में मैंने देखा कि कराची से चंद नौजवान आते थे और उनके हाथ अपना ड्रोन होते थे और वो सुबह सवेरे आके डीएचए बहावलपुर की साइड पे ड्रोन कवरेज कर रहे होते थे और अपने वीलॉग तैयार कर रहे होते थे। तो मैंने बड़ा इस सिलसिले में मेरा इश्तियाक हुआ कि मैं इनसे मिलूं। जब पहली मुलाकात हुई तो बड़ा मशहूर शख्सियत के मालिक थे और किसी तरीके से भी पाकिस्तानी नहीं लगते, ये कोई इंग्लिश बिजनेसमैन लगते हैं। तो एनी हाउ इनसे बड़ी दिलचस्प मुलाकात रही तो वहाँ से पता चला कि ये कराची से आते हैं और डीएचए बहावलपुर को डील करते हैं और बड़ा अच्छा बिजनेस किया इन्होंने कराची से आके बहावलपुर के साथ। इन्होंने खुद भी इन्वेस्टमेंट की और अपने क्लाइंट्स की भी कराई। तो अभी एकदम ऐसा हुआ कि कराची वाले हमसे दूर होते चले गए। इस सिलसिले में हमारे प्रोजेक्ट डायरेक्टर जनाब ब्रिगेडियर बिशारत अली साहब ने भी डीलर्स को एक इंटरेक्शन किया और उनसे कहा कि जी हम अपने कराची के दोस्तों को अकोमोडेट करें, उनसे पूछें, रीज़न पता करें कि क्या प्रॉब्लम उनको फेस करने पड़ रहे हैं डीएचए बहावलपुर में, कौन से मसाइल है जिनका उनको सामना करना पड़ रहा है। तो इस सिलसिले में मैंने मुजतबा खलील भाई से रब्ता किया और मैंने उन्हें कहा कि जनाब मैं आपका इंटरव्यू बहावलपुर में बैठ के करूँगा, ये रिकॉर्डिंग मैं बहावलपुर में करूँगा और वो अपने हिस्से का जवाब कराची में रिकॉर्ड करके बताएंगे। उन्होंने कराची के बहुत सारे डीलर्स के साथ रब्ता किया और उनके मसाइल मालूम किए। वो मसाइल वो जो उनका प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी वो उनसे मालूम करके वो हमसे शेयर करेंगे। तो कराची में माशाल्लाह इनका एक बड़ा अच्छा बिजनेस है, बड़ा अच्छा नाम है। और कराची सब ऑफिस जब डीएचए का कराची में बना था तो उसकी बिल्डिंग लेने में और वहाँ के स्टाफ के मसले मसाइल और उनको एडजस्ट कराने में इन्होंने एक बड़ा किरदार अदा किया था। तो उसके अलावा भी जब हम लोग बहावलपुर से कराची जाते हैं तो बहुत सारे दोस्त चूँकि कराची में उनको मालूम नहीं होता, डीएचए ऑफिस का भी पता नहीं होता, तो वो सीधे मुजतबा भाई के ऑफिस जाते हैं और मुजतबा भाई उनको बहुत अकोमोडेट करते हैं, उनको अपने साथ डीएचए सब ऑफिस लेके जाते हैं और उनकी जो बिजनेस डील है उनको कंप्लीट कराते हैं। तो हम भी बहुत बाज़ दफ़ा बहावलपुर से कराची जाने के बजाय अपने काम इनके ज़िम्मे लगा लेते हैं। तो जनाब आज के मेहमान हैं हमारे जनाब मुजतबा खलील साहब। मैं बहावलपुर का अपना हिस्सा यहाँ कंप्लीट करता हूँ एंड इट्स ओवर टू मुजतबा खलील भाई। अब आप अपना बताइएगा कि क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या मसाइल हैं जिनका आपको सामना करना पड़ रहा है। एंड अप टू यू मुजतबा भाई। अस्सलाम वालेकुम अजहर भाई, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन योर शो। मैं बड़ा आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने बहावलपुर के डीलर्स के साथ कराची के डीलर्स स्पेशली मुजतबा खलील को बहुत याद रखा। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच। मैं
DHA بھاولپور کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ آتھرائزیشن دی کراچی میں، اور اس کے ساتھ ساتھ مینجمنٹ بہت زبردست ماشاءاللہ کام کر رہی ہے، اور جو انفراسٹرکچر اس وقت بھاولپور میں کریٹ ہو رہا ہے، اور جو ٹیم بھاولپور اس وقت دن رات اپنی محنت میں لگی ہوئی ہے اور لوگوں کی ڈلیوری کے لیے کام کر رہی ہے، میں اس پہ جو ہے وہ ان کو کانگریچولیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ بھاولپور ایک بڑی زبردست زمین ہے، اور جب میں 2016 میں نے پہلی دفعہ بھاولپور کو میں نے ریسرچ کی بھاولپور کی، تو ایک میں نے بڑی زبردست اس کی ڈائنامکس دیکھی اور مجھے بڑا انٹرسٹ ہوا، کیونکہ میں زمین پہ کام کرنے سے پہلے اس کے ڈائنامکس دیکھتا ہوں، اس کی ٹوپوگرافی دیکھتا ہوں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو تھی یہ تھی کہ آج 2023 ہو گیا ہے، تو میں جب 2016 میں سوچ رہا تھا کہ پانی کن کن علاقوں میں اویلیبل ہوگا، تو بھاولپور ایک ایسی زمین تھی جہاں پانی اویلیبل تھا، جہاں کی زمین بڑی زرخیز تھی، اور یہ کچھ چیزیں تھیں جو مجھے بڑی اس وقت انٹرسٹ مجھے ہوا، اور میں نے کہا اس زمین میں انٹر ہوتا ہوں۔ اینی ہاؤ بھاولپور انشاءاللہ بہت زبردست جو ہے وہ ترقی کرے گا، اور میری بڑی یہ خواہش ہے اور میرا ویژن ہے کہ انشاءاللہ 2030 میں بھاولپور ایک بہت زبردست جو ہے ساؤتھ پنجاب کا جو ہے وہ ایک شہر بن جائے گا، ایک الگ سے بالکل شہر بن جائے گا، ایک جدید شہر بن جائے گا، ایک سسٹینیبل سٹی بن جائے گا، ایک ان آرگینک چیزوں کا جو ہے ایک گہوارہ بن جائے گا۔ ویژن دیکھیں، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ویژن کتنا اچھا ہوگا۔ آپ نے اگر صرف RCC کنسٹرکشن کر کے ہی جو ہے وہ لوگوں کو کر کے دکھانا ہے، کیونکہ 2030 تک جو ہے وہ بہت کچھ جو ہے وہ چینج ہو چکا ہوگا، اس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ جائے گی، جو آج بہت جو ہے وہ تیزی سے جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیل رہی ہے، اور ہم کو ایسے ایسے پروجیکٹس ڈیولپ کرنے پڑیں گے، گرین ہاؤسز ڈیولپ کرنے پڑیں گے، اور سولر چیزوں کا ڈیولپمنٹ کرنا پڑے گا۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا ویژن ابھی نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن ان کو اب ہمیں ویژنری رکھنا پڑے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھاولپور ایک ایسا جدید شہر بن جائے گا 2030 تک، جہاں ایک کنال کا پلاٹ انشاءاللہ 2 سے 2.5 کروڑ روپے کا ہو جائے گا۔ جی اصغر بھائی، آپ کو پتہ ہے کیونکہ افطار کا ٹائم ہو گیا تھا تو میں گھر چلا گیا تھا افطار کے لیے، تو آپ کے سوال پہ میں دوبارہ آتا ہوں۔ دیکھیں، یہاں ڈیلرز کو ایک نہیں کئی مسائل ہیں۔ اگر ہم اس کو اس طرح سے ایویلیویٹ کریں کہ آپ DHA بھاولپور کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں، تو کراچی کے ڈیلر کا ٹیب ہی الگ ہونا چاہیے۔ سب سے پہلی جو چیز یہ ہے، کیونکہ یہاں اس طرح سے ہوتا ہے کہ جس طرح سے ملتان کے ڈیلرز کا الگ ٹیب رکھا ہوا ہے، کراچی کے الگ ڈیلرز کا ٹیب رکھا ہوا ہے، لاہور کے، سرگودا کے، فیصل آباد کے، پشاور کے، سارے ڈیلرز کے الگ الگ ٹیب ہیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اوورسیز بہت آسانی سے جو ہے نا اپنے ڈیلر کو یا کراچی کے ڈیلرز کو جو ہے نا وہ ڈھونڈ لیتا ہے۔ کراچی کے کسٹمرز کا ایک بیسک پرابلم یہ ہے کہ وہ کراچی کے ہی لوگوں سے کاروبار کرنا چاہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جو نئے سیکٹر لے کر آ رہے ہیں، PQLM جو بھی سیکٹرز آپ کے پاس اور آن بورڈ ہیں، یاسمان روڈ پر ہیں، وہاں آپ کراچی کا بلاک لے کر آئیں، وہاں آپ لاہور کا بلاک لے کر آئیں، وہاں آپ اسلام آباد کا بلاک لے کر آئیں۔ یہ 3 بڑے شہر پاکستان کے ہیں، اور وہاں کے مانیومنٹس لگائیں۔ کراچی میں آپ قائد اعظم کا مزار لگائیں، لاہور میں آپ مینار پاکستان کا مانیومنٹ لگائیں، اور اسلام آباد میں آپ جو ہے شاہ فیصل مسجد کا مانیومنٹ لگائیں۔ یہ مانیومنٹس آپ کے لیے ایک بینچ مارک کریٹ کر کے دیں گے۔ آپ ضرور اوورسیز کے بلاک پہ کام کر رہے ہوں گے، لیکن اوورسیز کا صرف کو فوکس کرنا جو ہے وہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے۔ آپ کو پاکستان میں مال بیچنا ہے، آپ کو صرف اوورسیز کو مال نہیں بیچنا ہے کہ جی اوورسیز کے پاس اب کیونکہ آپ کی انفلیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے، آپ کا ڈالر بہت بڑھ گیا ہے، تو وہ ڈالر یا پاؤنڈ یا اسٹرلنگ لے کر یہاں پاکستان میں آئے گا اور آ کے جو ہے وہ اپنا مال بہت سستے داموں ہم سے خرید لے گا۔